बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। या अली मदद अलैहिस्सलातो वस्सलाम। मैं हूँ सैयद सकलैन हैदर नकवी नजफी, सरजमीन नजफ अशरफ से, और आप देख रहे हैं हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल शिया किड्स टीवी नजफ अशरफ, जो तमाम मोमिनीन के बच्चों की तरबियत के लिए हमारी छोटी सी कोशिश है। इस उम्मीद के साथ कि परवरदिगार हमें कामयाबी नसीब फरमाए इंशाअल्लाह ताला। तो आज इन प्यारे प्यारे बच्चों को और आप मोमिनीन के बच्चों को हम जो चीज़ बताने और सिखलाने जा रहे हैं वो है आज दास्ताने शहादत सरकार इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम। इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम हमारे किस नंबर वाले इमाम हैं? 5वें। शाबाश। और मासूम कौन से हैं? 7वें। शाबाश। 5वें इमाम और 7वें मासूम हैं। आपकी विलादत रजब की किस तारीख को हुई थी? अव्वल। शाबाश। अव्वल माह रजब को सरकार की विलादत है और आपकी शहादत है जुल्हज्जा की 7वीं तारीख जुल्हज्जा को आपकी अली हसनैन बेटा क्या है? शहादत है। तो आइए हम अपने इमाम का मुख्तसर सा तारुफ अपने इन बच्चों को और आपके बच्चों को करवाते हैं। हमारे जो 5वें इमाम हैं वो 12 इमामों में पहले मोहम्मद है। 12 इमामों में पहले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद पहले मोहम्मद है। यानी अगर हम चौहारदा मासूमीन के एतबार से देखें तो दूसरे मोहम्मद है, चूंकि पहले मोहम्मद हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और मासूमीन के एतबार से इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम दूसरे मोहम्मद हैं। और अगर इमामों में देखें तो कौन से मोहम्मद है? पहले मोहम्मद है। ठीक है। सरकार इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम का जो इसमें मुबारक है वो अल्लाह की तरफ से मोहम्मद रखा गया है। अल्लाह की तरफ से मोहम्मद रखा गया है। ठीक है। और जो आपके अलक़ाबात हैं उनमें आपका मशहूर जो लक़ब है वो इमाम का क्या है? बाकिर। क्या है? बाकिर। बाकिर। ये आपके मशहूर जो अलक़ाबात हैं उनमें से मशहूर लक़ब बाकिर है। आपकी जो कुन्नियत है वो है अबू जाफर। क्या है? अबू जाफर। क्योंकि आपके जो बेटे हैं जो हमारे छठे इमाम हैं उनका नाम क्या है? इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम। तो इमाम मोहम्मद बाकिर जो है वो बाप हैं और छठे इमाम उनके बेटे हैं, इसलिए इमाम मोहम्मद बाकिर को कहते थे अबू जाफर, यानी जाफर के बाबा जान। दुरुस्त हो गया। तो आपकी कुन्नियत अबू जाफर है, मशहूर लक़ब जो है वो है बाकिर और इसमें मुबारक है मोहम्मद। और आपको जो लक़ब मिला है बाकिरुल उलूम नबीयीन, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो उलूम थे उनको शगाफ्ता करने वाले थे। यानी क्या मतलब? आपने वो उलूम जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए थे और बनु उमैया की हुकूमतों ने जुल्म कर करके उन तमाम तालीमात को ख़त्म कर दिया था। लेकिन जैसे सरकार इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम की विलादत होती है उसके बाद आपने इस कदर दीन मोहम्मद वाले मोहम्मद को फैलाया कि आप बाकिरुल उलूम हो गए। और इसके साथ साथ आपको बाकिरुल उलूमिल अव्वलीन वल आखिरीन, आपके पास पहले जितने लोग गुजरे हैं उन तमाम का इल्म था और जो क़यामत तक लोग आएंगे उन तमाम का इल्म जो था वो इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम के पास था। बात समझ में आ रही है? इसलिए आपको कहते हैं बाकिरुल उलूम अन्नबीयीन या बाकिरुल उलूम अव्वलीन वल आखिरीन। तो बाकिर का मतलब है शगाफ्ता करने वाला, निकालने वाला, जिससे इल्म फूटता हो, जिससे इल्म निकलता हो, जो इल्म के मोती ऐसे निकाल निकाल के लोगों तक पहुंचाए उसे कहते हैं बाकिर। क्या कहते हैं उसे? बाकिर। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने बनु उमैया के दौरे हुकूमत में वो उलूम जो रसूल इस्लाम लेके आए थे और लोगों ने छुपा दिए थे हरमैन बेटा, वो सारे के सारे इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम ने लोगों तक जो है वो पहुंचा दिए। आपकी जब विलादत होती है तो उस वक्त जो है वो मुआविया इब्न अबू सुफियान का दौर था। उसके बाद जो है वो यजीद का दौर आता है और उसके बाद यजीद का बेटा जो था उसका दौर, फिर मरवान का दौर, फिर मरवान के बेटों का दौर। दुरुस्त है। और जब आपकी शहादत होती है तब जो है वो हश्शाम इब्न अब्दुल मलिक का दौर था।
امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام جب واقعہ کربلا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تب امام محمد باقر علیہ السلام حیات تھے. آپ کی عمر مبارک تب 3 سال تھی. کتنے سال تھی؟ 3 سال تھی. اور واقعہ کربلا امام محمد باقر علیہ السلام نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا. ساری شہادتیں جو ہوئی تھیں وہ امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی آنکھوں سے دیکھی. پھر بی بی سکینہ کے ساتھ آپ کو بھی قید کیا گیا تھا. آپ کو بھی کربلا سے کوفہ سے شام تک جو ہے نا، آپ بھی اپنے بابا امام زین العابدین کے ساتھ ساتھ تھے، کیونکہ امام محمد باقر علیہ السلام کے بابا امام سجاد علیہ السلام تھے، امام زین العابدین علیہ السلام تھے، اور آپ کی جو ماما تھیں ان کا نام فاطمہ بنت امام حسن علیہ السلام تھا، تو وہ بھی آپ کے ساتھ ساتھ. یعنی پورا واقعہ کربلا سرکار امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا. جو جو ظلم ہوئے، جس طرح سے ہوئے، ان تمام ظلموں کو آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا. اس لیے جب بھی مجلس ہوتی یا گریہ کی کوئی محفل منعقد ہوتی تو امام محمد باقر علیہ السلام زور زور سے گریہ کیا کرتے تھے. جب امام حسین کی شہادت پڑھی جاتی، ٹھیک ہے، کبھی بازار شام کا تذکرہ ہوتا، کوفہ کا تذکرہ ہوتا، تو امام محمد باقر علیہ السلام بہت روتے تھے. بھلا کیوں؟ آپ کی آنکھوں کے سامنے وہ سارے منظر آ جاتے تھے کہ کیسے جو ہے وہ میرے دادا حسین کو شہید کیا گیا، کیسے جناب علی اکبر کو شہید کیا گیا، جناب قاسم کو شہید کیا گیا، پھر کس طرح بیویوں کے ہاتھوں میں جو ہے وہ رسیاں ڈالی گئیں، کیسے قید کیا گیا. چونکہ آپ تو ساتھ ساتھ تھے، وہ سارے منظر آپ کی آنکھوں کے سامنے آ جاتے اور پھر آپ گریہ کرتے. آپ نے امام محمد باقر علیہ السلام نے اس قدر دین پھیلایا کہ جو بنو امیہ کے لوگ تھے نا، جی، گریہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ رونا، آہو بکا کرنا. غم امام حسین میں ہم روتے ہیں نا، تو اس رونے کو کیا کہتے ہیں؟ گریہ کرنا. تو امام محمد باقر علیہ السلام نے لوگوں کو واقعہ کربلا مکمل بتایا اور لوگوں کی تربیت کی، تعلیم دی. آخر میں پتہ کیا ہوا حرمین؟ ان ظالموں سے برداشت نہ ہوا. بنو امیہ پہ اللہ کی لعنت ہو. بنو امیہ میں سے ایک بدبخت تھا جس کا نام تھا حشام ابن عبد الملک. اس بدبخت نے سرکار امام محمد باقر علیہ السلام کو زہر دیا. اور پھر امام محمد باقر علیہ السلام اسی زہر کے ساتھ دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں. آپ کی قبر مبارک جنت البقیع میں اپنے بابا امام سجاد علیہ السلام کے ساتھ. اور آپ جانتے ہیں کہ جنت البقیع میں جتنی بھی قبریں ان کے اوپر سایہ نہیں ہے، ان کے اوپر روزہ نہیں. پہلے روزہ موجود تھا، کنہوں نے گرا دیا تھا؟ آل سعود نے. کنہوں نے؟ سعود. خدا کی ان پہ لعنت ہو. اور ہم دعا گو ہیں کہ پروردگار ایسے اسباب مہیا فرمائے کہ ان تمام قبروں کے اوپر روزہ جو ہے وہ بن جائے. تو پیارے بچوں، آج شہادت امام محمد باقر علیہ السلام کے موقع پہ ہم بارگاہ امام زمانہ علیہ السلام، تمام علماء کرام، مراج عظام، مومن مومنات اور آپ کی خدمت میں بھی تعزیت پیش کرتے ہیں. آئیں سب مل کے ایک دفعہ سینے پہ ہاتھ مارتے ہیں اور امام جعفر صادق کی بارگاہ میں اور امام زمانہ کی بارگاہ میں سرکاری امام محمد باقر کی شہادت کا پرسہ دیتے ہیں. یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا امام، یا امام، یا امام، یا حسین، یا حسین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.